वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। आपको बता रहे थे जाने से पहले कि किस तरह भारत ने एकदम रद्द अमल अपना जो है उसका इजहार किया। भारत ने कहा दिस फैक्ट अंडरलाइंस आवर कंसर्न दैट टेररिस्ट बिलोंगिंग टू डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस फाइंड सैंक्चुरीज इन पाकिस्तान and we would like the perpetrators of the 2008 Mumbai terror attacks who are still sheltered in Pakistan to be brought forward. इसी के साथ साथ अब फेसबुक पे इंटरनेट के ऊपर एक और किस्म का हमें रिएक्शन नज़र आ रहा है। बहुत सारे लोग जो हैं, स्पेशली एक ऐसी वेबसाइट है जिसे माना जाता है इट्स एन आउटलेट फॉर अलकायदा मैसेजेस, उधर जो है शहीद माना जा रहा है ओसामा बिन लादेन को। ये कहा जा रहा है अमेरिका विल रीप द सेम इफ द न्यूज़ इज ट्रू और फॉल्स। ईदर वे, हर दो तरह से अगर ये खबर सच है या गलत है, अमेरिका को इसकी कीमत अदा करनी पड़ेगी। किस तरह कीमत अदा करनी पड़ेगी? देखें, अमेरिका को देखें, एक चीज ये भी हो सकती है, देखें स्टेटमेंट्स देखें जी, अगले 15 दिन बहुत मुहतात होना चाहिए। अलकायदा कुछ भी कर सकती है। अब अगर इस तरह का एक और 9/11 ना हो, छोटा सा वाकया भी हो गया तो इट विल गिव अ वे, पेव अ वे कि पाकिस्तान जो है उसके खिलाफ जो है एक्शन किया जाए। और जो उनकी वो बात हिलाल साहब भी कहते हैं और सब लोग भी कहते हैं, ये सूरत हाल एक तो हीरो बना दिया आपने मार के। आप कितना भी कह देंगे तारीख किसी और, तारीख कुछ और लिखा करती, ठीक है, आप जो मर्जी कहते रहे। आपने अब तारीख क्यों कुछ और लिखती है और इस केस में क्यों कुछ और लिखेगी? सर, जिस वक्त चे गुवेरा मारा गया था तो चे गुवेरा के बारे में कहते थे कि ये सबसे जालिम आदमी है बोलीविया का और पूरे के पूरे लैटिन अमेरिका का। लाश उसकी हेलीकॉप्टर में घुमाई गई थी पूरे इलाके में। आज चे गुवेरा की तस्वीर हर जगह मौजूद है। फ्रीडम फाइटर ऑफ जी। जिस वक्त मेहदी सुडानी मारा गया था उसकी लाश को उन्होंने दरिया बुर्द किया था, समुद्र बुर्द किया था इसी तरह, और खोपड़ी जैसी लॉर्ड किचनर ने वो अपनी कलमदान बनाया था। आज मेहदी सुडानी हीरो है। आज के विलन कल के हीरो हुआ करते हैं। ये बहस बिल्कुल और तरह की है। मगर इसको क्यों हीरो माना जाएगा? मुझे ये नहीं समझ आ रही किस बात पे हीरो माना जाएगा। नहीं, ना माना जाए, मैं नहीं कह रहा हूं, मैं नहीं कह रहा हूं। क्या ट्रीटमेंट, क्या ऑपरेशन की वजह से? आप कह रहे हैं अलकायदा की जो साइट बनी है, आज मैसेजेस चल रहे हैं, बाकी चीजें चल रही हैं। कल तक जो एक बंदा नॉन एंटिटी था, उसकी वजह यह है कि अमेरिका के अपने क्राइम उसके हाथों मरने वाले को हीरो बनाते हैं। अच्छा, सही अच्छा, इसमें यही है ना कि जी मजालिम तो हो रहे हैं दुनिया भर में मुसलमानों पे, यानी फलस्तीन पे यहूदी जो है वो फलस्तीनियों के खिलाफ बदतरीन किस्म की इंसानी हकूक की खिलाफवर्जी कर रहे हैं। अमेरिका साथ दे रहा है। भारत जो है वो कश्मीर में कश्मीरियों के साथ बदतरीन इंसानी हकूक की खिलाफवर्जी कर रहा है। अमेरिका उसका साथ दे रहा है। दुनिया भर के अंदर मुसलमानों पर जुल्म हो रहे हैं, जनाजे हमारे उठ रहे हैं, जख्मी हम पहुंचा रहे हैं, खैमा बस्तियों में हम हैं। तो ओसामा बिन लादेन एक सिंबल बन चुका था। उसके बारे में अमेरिका कुछ भी कहे, लेकिन लोगों की एक बड़ी तादाद है जो ये समझती है कि वो मज़ाहमत का सिंबल है, इसलिए उसे शहीद भी समझते हैं। तो सवाल मगर डॉक्टर साहब उसकी आइडियोलॉजी जिसकी उसने बुनियाद रखी, सवालात इससे अगले हैं जी। आप टेरर अटैक्स कंडक्ट किए, क्या वो सारी चीजें भूल जाएं? देखें ना जी, उसके लिए इंटरनेशनल कोर्ट्स मौजूद हैं, क्राइम्स कोर्ट मौजूद है, उसमें लीगल रास्ते मौजूद हैं। मुल्कों पे हमला करना तो कोई उसका रास्ता नहीं है। कोई अफगानी आपकी नजर में वो शहीद थे? मैं इससे अगली बात कर रहा हूं। मेरे ख्याल यानी हमें इस बहस में पढ़ने के बजाय हमें ये समझना चाहिए कि अमेरिका जब तक जुल्म नहीं बंद करेगा और जुल्म का साथ देना बंद नहीं करेगा, दुनिया के अंदर अमन कायम नहीं हो सकता। वो दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द है। अब भारत की आपने मिसाल दी, यानी भारत के हादर सर्विस जर्नल जो है और उनके कर्नल प्रोत है, उनके जो है वो मेजर कलकरानी है, वो तो दहशतगर्दी के वाकयात के अंदर उनकी अपनी तहकीक, हेमनत करकरे की तहकीक के मुताबिक और समामी के बयानात के मुताबिक, वो समझौता एक्सप्रेस का मामला हो या गोधरा एक्सप्रेस का मामला हो, तो भारत तो अपना कटहरे के अंदर खड़ा है। वहां तो दहशतगर्द तंजीमें 132 हैं वहां पर। वहां के जो है वो 200 अपने कॉरिडोर्स हैं। एब्सोल्युटली। मैं मुशाहिदुल्लाह साहब आपकी जाने बात हूँ, खालिद शेख मोहम्मद हो या अबू जुबैदा हो, ये बड़े बड़े अलकायदा के जो रिक्रूट्स रहे हैं, जो काम करने वाले रहे हैं, वो पाकिस्तान की सरजमीन से ही पकड़े गए हैं। और उसके बाद अब ओसामा बिन लादेन, ये समझा दीजिए, इससे हम इस प्रॉब्लम से, इसे कह लें आप या इसे एक फिक्स कह लें, इससे निकलेगा कैसे पाकिस्तान? हम अपना पल्ला साफ कैसे करेगा पाकिस्तान? देखें, ये तो नेचुरल सी बात है कि अगर अफगानिस्तान पे हमला होगा और वहाँ कोई तंजीम काम कर रही है तो वो पड़ोस में, और पड़ोस भी ऐसा कि जिसकी सरहद जो है वो कोई 2500 किलोमीटर की हो, तो वो जाहिर है उधर ही आएंगे। और फिर ये यानी कि अगर हिस्ट्री पढ़ें तो इस तरह के लोग जो है ना वो गंजान आबादियों में और बड़े शहरों में जाकर रुपोश होते हैं।
وہ ہوئے، وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں یہ بہت ساری باتیں ایسی ہو رہی ہیں جو صرف ہمیں ٹھیک ہے اپنا احتساب زیادہ کرنا چاہیے. مثلا ہم یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ یہ ہماری ایجنسیوں کا فیلئر ہے، ضرور ہوگا، لیکن اگر ہم یہ دیکھیں کہ 9/11 جب ہوا تھا اور پہلا جہاز آ کے ٹکرایا، اس کے 20 منٹ بعد دوسرا ٹکرایا، تو یہ سوال تو ہو سکتا ہے نا کہ CIA کیا کر رہی تھی، FBI کیا کر رہی تھی، اور ان کا بھی انٹیلیجنس فیلئر جو ہے بڑا میسو وے پہ ہوا تھا، لیکن وہاں کسی نے یہ بات ظفر ہلالی صاحب اس کا کیا جواب دیں گے آپ؟ ظفر ہلالی صاحب جی، میں ذرا قطع کلامی کا، وہ فیلئر نہیں تھا، وہ اس کا حصہ تھے. آپ کو ساری تاریخ پتا ہے کہ وہ تو خود کروا رہے تھے، وہ تو اس کا حصہ تھے. کوئی ایک آدمی بھی آپ بتا دیجئے کہ اس 9/11 کے اتنے بڑے ایک واقعے کے اوپر امریکہ کے اندر کسی ایک آدمی پہ بھی کوئی ایکشن لیا گیا جو ان کا یہ فیلئر تھا. اس لیے وہ سارے اس کا حصہ تھے. Khalid Sheikh Mohammed is awaiting, I think, a military tribunal right now in Guantanamo Bay. لیکن فیلئر تو تھا. فیلئر تھا, yes. آپ کیا کہیں گے ظفر ہلالی صاحب؟ زیادہ تر یہ جو کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں. یہ امریکہ خود اپنے پیر پہ کلاڑی مان رہا ہے، مگر ہم اس کی ڈسکشن تو نہیں ہو رہی ہے امریکن فارن پالیسی کی کہ امریکہ کی روایات. سب سے برا چیز جو انہوں نے کہا ہے جو فلسطینیوں کے ساتھ کیا ہے، وہ جو ظلم کر رہے ہیں ادھر، اور ان کو پتہ چلے گا ان ڈیو کورس یہ عرب اپرائزنگز کو تھوڑا سا اور چلنے دیں اور ایجپٹ کو اپنا اصلی سٹیچر پہ آنے دیں جدھر ڈیموکریسی ہوگی، تو ان کو پتہ چلے گا کہ یہ پالیسی ان کا جو ہے بڑا کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے. مگر اس پہ ہم بات نہیں کر رہے ہیں. ہم اس وقت بات یہ کر رہے ہیں کہ پوری دنیا کے ہم اس کے نظر میں آ گئے ہیں، اور ہمارے دشمن جیسے ہندوستان ہیں وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ بالکل فائدہ اٹھا رہے ہیں. میں ابھی ایک چینل سے آیا ہوں، انڈین چینل سے، جدھر میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں وہ کیا کیا چیزیں کر رہے ہیں اور کس قسم کی کنکلوژنز وہ ڈرا کر رہے ہیں. فار ایگزامپل گیو می این انسٹنس، مثالیں دیجئے نا، کیا باتیں کر رہے تھے؟ I mean they are saying for instance کہ یہ ایک سیف ہاؤس تھا انٹیلیجنس کا، کہ ہاں جب میں نے ان کو کہا کہ ہم نے ان کو انفارمیشن دیا تھا اس کے بارے میں کہ اس کا فون کال ایک انٹرسیپٹ ہوا تھا، تو وہ پارتا ساتھی وہ ایمبیسڈر بیٹھا ہوا تھا کہنے لگا کہ وہ فون کال کبھی استعمال ہی نہیں کیا تھا. تو میں نے کہا کیا تم نے اسے بات کر کے پوچھا تھا کہ اس نے فون کال نہیں استعمال کیا تھا؟ جب میں نے ان کو یہ کہا فار ایگزامپل کہ پاکستان جو ہے، آپ کہتے ہیں کہ ہم کانٹیکٹس طالبان کے ساتھ نہیں رکھنا چاہیے، میں کہتا ہوں ہمیں رکھنا چاہیے افغان طالبان کے ساتھ. بلکہ میں تو ان کو ایک مثال دیا، میں نے کہا کہ اگر ایک بال بھی ہے جو آپ اور آپ کے ایڈورسری کے ساتھ آپ کو کنیکٹ کرتا ہے، اس کو رکھو، اس کو مالش کرو، اس لیے کہ وہ بال کے ساتھ آپ اس کو کھینچ سکتے ہیں یا ڈیل دے سکتے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ جتنا ہم بات کریں گے، جتنا لوگوں کے ساتھ ہم ملیں گے، اس پیسفل ریکنسیلیشن کے لیے اٹس ویری امپورٹنٹ. یہ بتائیے کہ ابھی جس بال کی آپ بات کر رہے ہیں، جو مثال دے رہے ہیں، ہمارے پاس کچھ ڈھیل دینے کو یا کچھ ٹائٹ کرنے کو کیا بچ گیا ابھی ہمارے پاس، given the circumstances right now and given the kind of theater we're put into؟ دیکھیے، ایک 8 ریفرنسز تھے اوباما کے پاکستان میں، اس کے اسپیچ میں 8 ریفرنسز تھے. 7 ریفرنسز انڈیاز کہتے ہیں کہ ہاسٹائل تھے، تو میں کہتے ہیں چلو تھوڑا سا وہ فیوریبل نہیں تھے، مگر ایک ریفرنس جو تھا وہ فیوریبل ہے. امریکہ کو پتہ ہے کہ اس جنگ میں ہماری کوآپریشن ان کے لیے بہت ضرورت ہے، اور جس طریقے سے ہم نے لڑا ہے القاعدہ کے خلاف اور جو سیکریفائسز ہم نے دیے ہیں اس کو آپ ختم نہیں کر سکتے. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ جب آپ ایک ملک کے ساتھ کوآرڈینیٹ اور کوآپریٹ کرتے ہیں تو مہربانی سے ان کو آپ کی انٹرسٹ واضح طور پہ بتا دیں کہ آپ کا پھر مس انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگا. آپ ان کو مہربانی سے بتا دیں کہ کیا ہے وجہ جو آپ مثال کے طور پہ افغان طالبان اور حقانی گروپ کے ساتھ آپ کے کانٹیکٹس آئی تھنک آر بینیفیشل ٹو دا کولیشن. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ ہم ایک قسم کی ہپوکریٹیکل پوزیشن میں ہیں اور اسٹینڈنگ میں، جدھر ہم سامنے کھل کے بھی نہیں آتے، اپنے آپ کو ایک ہپوکریٹ ہم اپنے آپ کو ایک ہپوکریٹیکل کنڈیشن میں ڈال دیتے ہیں. I mean this is not with the benefit of hindsight.
میں تو کہتا ہوں یہ جو فینومینا ہے پاکستان میں, ٹو تھنک دیٹ ڈپلومیٹ از اے مین ہو سینٹ ابروڈ ٹو لائی فار دا بینیفٹ آف ہز کنٹری, یہ بالکل غلط ہے. میں 38 ایئرز ڈپلومیسی میں رہا ہوں. ایک دفعہ جب آپ جھوٹ کہہ دیتے ہیں کوئی آپ کو نہیں مانتا, اس کے بعد سیدھی بات کریں, ٹیل دیم یور لمیٹیشنز, بتائیں ان کو کہ کدھر تک آپ جا سکتے ہیں اور اس کے بعد نہیں جا سکتے. اور وہی شاید یہی شاید وجہ ہے کہ آج بھی ہمارے اوپر اعتماد کرنے سے کتراتی ہے سارے ممالک, اسپیشلی یو ایس اے کتراتا ہے. کیا واقعی ہم ہپوکریٹیکل لوگ ہیں؟ کیا واقعی ہم ہپوکریٹس بن چکے ہیں اور ہم نہ سامنے کھل کے آتے ہیں نہ چھپتے ہیں؟ یہ پوچھیں گے ہم واپس آ کے ایک بریک کے بعد, اور یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے زید حامد صاحب سے بھی, اپنے مختلف اینالسٹ سے بھی, کہ کیا ہمارے نیوکلیئر اثاثے اب سیف ہیں, یا جس گریٹ گیم کی یہ بات کرتے ہیں نیوکلیئر اثاثے all the more vulnerable یا unsafe ہو گئے ہیں. After a very short break.